बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम रहमतुल्लाहि व बरकातुहू। अल्लाहुम्मा सल्ली अला मुहम्मद व अला आलि मुहम्मद व बारिक वसल्लिम सल्ली अलैहि। मैं CEO PIA मार्शल अरशद मलिक रिटायर्ड आपकी खिदमत में हाजिर। और जैसे कि हमने पहले भी आपके साथ शुरू किया, उसी सिलसिले को आगे बढ़ाते हुए आई एम अवेलेबल फॉर ऑल काइंड ऑफ क्वेश्चंस एंड ऑल काइंड ऑफ क्यूरीज विच यू माइट हैव। बिफोर इसके कि हम इन सवालात की तरफ बढ़ें, मैं एक छोटा सा प्रियम्बल देना चाहूँगा कि हम कहाँ खड़े, हम कैसे चल रहे हैं और हम क्या देख रहे हैं। जैसा कि आपको पता है, जो मैं सबको बताता रहा हूँ कि कोविड से बाकी जो बिजनेसेस डिस्टर्ब हुए, लेकिन जो सबसे बड़ा बिजनेस डिस्टर्ब हुआ वो एविएशन और हॉस्पिटैलिटी का था। हॉस्पिटैलिटी ने सफ़र किया, लेकिन अब वो रिकवरी की तरफ है, जबकि बदकिस्मती से एविएशन में अभी तक वो रिकवरी शुरू नहीं हुई, बिकॉज जो इंडियन वेव आई, इंडियन वर्जन आई, जिसको इन्होंने डेल्टा का नाम दिया, वो एक बहुत बड़ा हमारे लिए सवालिया निशान है। लेकिन उसके साथ साथ जो पाबंदियां लग रही हैं वो एविएशन सेक्टर पर ज़्यादा लग रही हैं। लाइक सितंबर से आपको बताया गया कि कोई वैक्सीनेशन के बगैर जहाज़ में नहीं सफ़र कर सकेगा। अभी भी हमारे ऊपर कुछ पाबंदियां ऐसी हैं कि रोज़ की रोज़ नई सूरत हाल इंटरनेशनल ट्रैवलिंग पे आती है। हम चाहते हैं कि हमारे ज़ायरीन जो हैं वो इराक़ में जाएं, हमारे ज़ायरीन ईरान में जाएं, और हम एक लूप बना के अपने ज़ायरीन को सहूलत के साथ इन मुक़द्दसा की तरफ लेके जाएं। लेकिन बिकॉज ऑफ कोविड एंड बिकॉज ऑफ दीज रिस्ट्रिक्शन वी आर अनएबल। फिर हम ये बड़ी शिद्दत से चाहते हैं कि हमारे वो पाकिस्तानी, मुहिब्बे वतन पाकिस्तानी जो कसीर ज़र मुबादला कमाते हैं, ख़ास तौर पे सऊदी अरब और गल्फ़ कंट्रीज़ में, उनको हम लेके जाना चाहते हैं। लेकिन आपको पता है कि एक गल्फ़ की कंट्रीज़ की तरफ से हमारे ऊपर जो प्रेशर आया वो आया रैपिड PCR टेस्ट का, जो कि पाकिस्तान में अवेलेबल ही नहीं था। बट और उससे पहले हम आपको वाया ताशकंद और बिश्केक लेके जा रहे थे, जिस पे ज़ाहिर है आपके बहुत पैसे लग रहे थे, बिकॉज आपको वहाँ कोविड में स्टे करना पड़ता था। तो अब हम आपको दोबारा गल्फ़ में डायरेक्ट फ़्लाइट्स पे लेके जा रहे हैं, लेकिन उसके लिए रोज़ नई से नई एक हमारे लिए प्रॉब्लम आ जाती है कि फ़्लाट टेस्ट करें, और उसके लिए जो हमारे मेहमानाने गिरामी, उनके लिए बाइस तकलीफ़ बनती है। बट नेवरदलेस हम इसमें अपने वतन पाकिस्तानियों के साथ खड़े हैं और हर पूरी कोशिश करें कि जिस तरह मुमकिन हो हम इनको लेके चलें। इसके साथ साथ आयाटा ने जो हमें एनालिसिस करके बताया पूरी दुनिया में, उन्होंने कहा कि हर मुल्क में डोमेस्टिक ट्रैवल जो है वो बढ़ेगा। सो PIA ने भी उसी गाइडेंस और उसी रहनुमाई में हमने डोमेस्टिक फ्लाइंग को प्रेफर किया और फ्लाइट्स को अपने को बढ़ाया। जो सखर है, मुल्तान है, लाइलपुर है, इन सेक्टर्स पे अपनी फ्लाइट्स, पेशावर, कोयटा में लिंक किया। आपने देखा होगा कि अल्हम्दुलिल्लाह अल्लाह के फजल व करम से हमने डोमेस्टिक टूरिज्म को बहुत फोकस किया। डोमेस्टिक टूरिज्म में आई थिंक ये फर्स्ट टाइम हुआ हिस्ट्री में कि स्कर्दू में 6 फ्लाइटें एक दिन में लैंड की। गिलगित में मैक्सिमम ऑपरेशंस हो रहे हैं। फिर हमने चाहा कि जो कराची, लाहौर, लाइलपुर, मुल्तान, सियालकोट के लोग हैं, अगर उनको डायरेक्ट एक्सेस दी जाए तो बहुत बड़ा रिलीफ मिलेगा। वो भी आपके ताउन से हमने शुरू किया। और इसमें ये मैं बात वाज़ेह कर देना चाहता हूँ कि हालांकि डिमांड बहुत थी, लेकिन हमने अपने किराए वही बेसिक पे रख के, ताकि इन लोगों को इनकरेज किया जाए, डोमेस्टिक टूरिज्म को प्रमोट किया जाए। इसके अलावा जो फ्यूचर के ऑपरेशन है, जो हर बंदे का सवाल है कि पाकिस्तान की एयरलाइंस, बाकी एयरलाइंस और PIA कब बैरून मुल्क, यूरोप में और बरतानिया में अपनी फ़्लाइटें कब करेगी। मैं उस पर बड़ा क्लियर आपको एक स्टांस देना चाहता हूँ ताकि आपको क्लियर हो कि PIA ने अल्हम्दुलिल्लाह अपना ऑडिट करवाया IOSA से और सक्सेसफुल कंप्लीट हो गया। अभी अल्हम्दुलिल्लाह मेरी टीम ने बहुत मेहनत की और कनाडा की जितनी ऑब्जर्वेशंस थी वो सारी क्लियर करके कल हमें अल्हम्दुलिल्लाह कनाडा ने भी सेफ्टी ऑडिट के लिहाज से हमें क्लियर कर दिया। अब एक चीज़ रह गई है, वो है सिविल एविएशन का ऑडिट होना, और वो ICAO ने ऑडिट करना है। जब तक सिविल एविएशन का ऑडिट ICAO नहीं कर लेता, वो रिस्ट्रिक्शंस पाकिस्तान एयरलाइंस और PIA पे मौजूद रहेंगी। सो जितनी जल्दी ये हो जाता है इंशाल्लाह, जिसके लिए सिविल एविएशन और एविएशन डिवीजन भी काम कर रहा है, तो हम इंशाल्लाह इसमें क्लियर हो जाएंगे। इसके अलावा
جو ہمارا روٹین آپریشنز ہے وہ چلتا رہے گا، لیکن ہم نے پاکستان کی پریزنس رکھنے کے لیے برطانیہ میں اپنی فلائٹس کا چارٹر کے تھرو آپریٹ کرنا شروع کر دیا ہے. ہم نے چارٹر جہاز کیے ہیں جو کہ لیٹسٹ مارکیٹ میں اویلیبل جہاز ہے. دے ون آف دا بیسٹ پروڈکٹ جن پہ انٹرٹینمنٹ سسٹم ہے، نئے سیٹس ہیں، نیا جہاز ہے. اور یہ ہم برطانیہ میں لندن، مانچسٹر، برمنگھم میں چلا رہے ہیں. اسی طرح ہم نے پیرس میں ہفتے میں 2 فلائٹ کی ہیں، اور الحمدللہ کینیڈا میں بھی 4 فلائٹیں دوبارہ سے ریسٹور کر دی. ساتھ ساتھ اپنے ریونیو کو بہتر کرنے کی کوشش کریں، لیکن وہ ریونیو بن نہیں پا رہا، بیکاز جب تک آپ انٹرنیشنل نہیں کرتے اور جب تک آپ کے جہاز اڑنا شروع نہیں کرتے، جیسے سعودی عرب میں ہم بالکل آپریٹ نہیں کر پا رہے، تو ہمارا کیش فلو بہت کم ہو چکا ہے. اس کو کم کرنے کے لیے الحمدللہ پی آئی اے نے اس میں لیڈ لی ہے، اور سب سے زیادہ جو مینگو ایکسپورٹ ہوا ہے وہ الحمدللہ پی آئی اے سے ہوا ہے، بیکاز پی آئی اے نے اپنے ریٹس کم کیے، اور نہ صرف اپنے گورنمنٹ کا جو ویژن تھا اس کو سپورٹ کیا، بلکہ اپنی جو مینگو انڈسٹری ہے ان کو سپورٹ کیا، اور ہم مینگو کو الحمدللہ بہت اچھا پروڈکٹ ایکسپورٹ کریں. باتیں اور بھی ہیں، بٹ میرے خیال میں بہتر ہوگا کہ اب میں آپ کے سوالات پہ جواب. جی، جو میرے سامنے پہلا سوال آیا ہے وہ یہ آیا ہے کہ یورپ کا پلان. تو میں نے آپ کو بتایا کہ جب تک سول ایویشن کی آئیکیاؤ کی انسپیکشن نہیں ہو جاتی تب تک ہم روٹین آپریشنز پی آئی اے کے جہازوں کا نہیں کر سکیں گے. لیکن میں نے آپ کو یہ بھی بتا دیا کہ ہماری فلائٹس برمنگھم، لنڈن اور مانچسٹر پہ ریگولر جا رہی ہیں، اور اس پہ الحمدللہ رسپانس بھی ٹھیک ہے. دوسرا، ہم پیرس لے کے جا رہے ہیں. یہ وہ سیکٹرز ہیں جن پہ ہمارے پاس ریکوائرمنٹ زیادہ ہے، اس لیے ہم ان کو چارٹر کر کے، اور یہ پچھلے کوئی 10 مہینے سے ہم یہ آپریشن نہایت کامیابی کے ساتھ کر رہے ہیں. اگلا جو میرے پاس سوال آیا ہے وہ ہے فوڈ از ناٹ اویلیبل. دیکھیں، یہ ریسٹرکشن جو ہے یہ لوکل ڈومیسٹک کے اوپر این سی او سی کی ڈائریکشن ہے، جس کو ہم اوبے کرتے ہیں. این سی او سی نے ہمیں ایک دفعہ آتھرائز کیا جب یہ انڈین ویو نہیں آئی تھی، سو ہم نے فوڈ دوبارہ سٹارٹ کر دی. بٹ جیسے انڈین ویو آئی جس میں کہا گیا کہ سمٹمز کا پتہ نہیں چلتا، سو ہم نے وہ فوڈ کا سلسلہ بند کر دیا. لیکن انٹرنیشنل فلائٹس پہ ابھی بھی ہماری فوڈ کا سروس جاری ہے. وائی پی آئی اے از بینڈ؟ ویری کلیئر، اٹ از ناٹ پی آئی اے. پاکستان میں جتنی ایئر لائنس ہیں وہ ساری بین ہیں، اور اس کا ریگولیٹری کی انسپیکشن کے ساتھ تعلق ہے. پی آئی اے یا اکیلی ایسی کوئی آرگنائزیشن ایویشن نہیں ہے جو کہ بین ہو. سو پاکستان سے کوئی بھی ایئر لائن جو یورپ، یو کے یا دنیا کے کسی حصے میں جانا چاہتی ہے، اس کو لنک کر دیا گیا ہے پاکستان سول ایویشن کی انسپیکشن کے ساتھ. ہم، جیسے میں بار بار بتا رہا ہوں، ہم نے اپنے انیشیٹو پہ الحمدللہ کینیڈا کو انگیج کر کے اس سے کلیئرنس لے لی ہے. اب ہم کینیڈا میں آپریٹ کر رہے ہیں ریگولر. سملرلی آلٹرنیٹ کے طور پہ چارٹر فلائٹس آپ برطانیہ اور پیرس میں ہماری دیکھ رہے ہیں.